सोच टीवी के मुअज़्ज़िज़ सामीन अस्सलाम वालेकुम। दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम बात करेंगे हॉलीवुड की एक मशहूर मूवी पायरेट्स ऑफ द कैरेबियंस, जिसका मरकज़ी किरदार जैक स्पैरो है। आखिर ये शख्स कौन था और कैसे मुसलमानों का मसीहा बन गया? क्या ये मुसलमान था और ऐसी कौन सी वजह थी कि इसे अपना मज़हब छोड़ना पड़ा? क्या ये सिर्फ़ एक फ़िल्मी किरदार ही है या असल में कोई शख्सियत थी? इन तमाम सवालात के जवाब जानेंगे हम आज की इस वीडियो में, तो इस वीडियो को एंड तक ज़रूर देखें। To not know which moment may be your last, every morsel of your entire being alive to the infinite mystery of it all. And who's to say I won't live there, eh? Discoverer of the fountain of youth. I have no say in it, Gibbs. It's a pirate's life for me. Savvy? दोस्तों, आप में से बहुत से लोगों ने एक मशहूर मूवी पायरेट्स ऑफ द कैरेबियंस तो ज़रूर देखी होगी, या कम से कम इसके एक्टर जैक स्पैरो को तो ज़रूर देखा होगा, जो कि इस मूवी का एक मेन किरदार है। ये एक ऐसा शख्स था जो देखने में तो बहुत मासूम, सीधा साधा और जेंटलमैन लगता है, लेकिन असल में बहुत चालाक, होशियार और बहादुर होने के साथ साथ खुदगर्ज भी है। किसी भी समुद्री जहाज़ को लूटना या डबोना इसके बाएं हाथ का खेल था। ये मूवी हॉलीवुड की अपने वक्त की एक कामयाब तरीन फिल्म थी, जिसके अब तक 5 सीक्वल बन चुके हैं। दोस्तों, जैक स्पैरो अपने वक्त का एक बहादुर, चालाक, शफाक और खुदगर्ज टाइप लुटेरा था, जो समुद्री जहाज़ों को लूटता था, और इसने बहीरा रूम के अंदर अपनी दहशत मचा रखी थी। बड़े बड़े बहरी जहाज़ों को लूट लिया करता था और इन पर कब्ज़ा कर लिया करता था। इस मूवी पायरेट्स ऑफ द कैरेबियंस के अंदर जैक स्पैरो और इसके साथियों को फिक्शन के ज़रिए बहुत ही इंटरेस्टिंग बनाकर पेश किया गया है, जिसको जॉनी डेप ने एक लेजेंडरी किरदार में बदल दिया है, जिसे हमेशा याद रखा जाएगा। दोस्तों, इस फिल्म के बारे में बात इसलिए कर रहे हैं कि जैक स्पैरो को तो आप जानते ही होंगे, लेकिन इसकी असल हकीकत के बारे में शायद ही आपने पहले सुना हो। कैप्टन जैक स्पैरो ना सिर्फ एक हकीकी किरदार था, बल्कि मुसलमान भी था। जी हाँ दोस्तों, ये मुसलमान था जो पहले ईसाई था, और इसका असल नाम जैकवर्ड था, जो 1553 के अंदर इंग्लैंड यानी बरतानिया में पैदा हुआ। ये जिस इलाके में पैदा हुआ वो एक समुद्री पोर्ट पर मौजूद था। ये गरीब होने की वजह से मछली बेचने का काम करता था, क्योंकि यहाँ एक मछली मार्केट मौजूद थी। इस मार्केट में स्मगलर्स और समुद्री लुटेरे अक्सर आते रहते थे। इन्हीं समुद्री लुटेरों की कहानियाँ सुनकर इसे समुद्री सफ़र का शौक़ हुआ, और इसने बहुत मेहनत करके मलका बरतानिया से एक बहुत बड़े समुद्री जहाज़ पर कैप्टन का ओहदा संभाल लिया। इन दिनों में बरतानिया और स्पेन के दरमियान समुद्री जंग चल रही थी। मलका बरतानिया की तरफ से दुश्मन मुल्क के समुद्री जहाज़ों को लूटने और तबाह करने के लिए एक बाकायदा मीटिंग और दावत बुलाई जाती थी, जिसमें शरीक होने वाले कैप्टन्स को प्रिविटियर्स कहते थे। इस तरह जैक स्पैरो भी एक प्रिविटियर्स बन गया। स्पेन के साथ जंग के दौरान बरतानिया को शिकस्त हुई और अच्छे खासे नुकसान से दो चार होना पड़ा, और इसके बाद जंग ख़त्म हो गई। अब मज़ीद नुकसान से बचने के लिए मलका बरतानिया ने बहरी जहाज़ों पर सारे काम करने वाले वर्कर्स और कैप्टन्स को नौकरी से निकाल दिया, जो कभी यहाँ काम करते थे, क्योंकि ये सब वर्कर्स और कैप्टन, जिसमें जैक स्पैरो भी शामिल था, समुद्री जहाज़ों को लूटने, अपनी दहशत फैलाने और समुद्री जहाज़ों को तबाह करने में माहिर हो चुके थे, और साथ साथ इस काम की इनको आदत भी पड़ चुकी थी, जिसको करके ये खुश होते थे। इसलिए नौकरी से फारग होने वाले ज़्यादातर वर्कर्स और कैप्टन ने अपने अपने जहाज़ बनाकर समंदर में लूट मार शुरू कर दी, जबकि जैक स्पैरो मायूस होकर अपने गाँव वापस आ गया। मलका बरतानिया ने एक बार फिर से जैक को एक नए मिशन के लिए दावत दी, लेकिन इसने इनकार करके अपनी नई ज़िंदगी गुजारने का फ़ैसला किया। इस फैसले ने इसे एक ख़तरनाक समुद्री लुटेरा बना दिया। जैक ने 40 लोगों के साथ मिलकर एक समुद्री जहाज़ पर कब्ज़ा कर लिया, और इसके ज़रिए बड़े बड़े समुद्री जहाज़ों को लूटना शुरू कर दिया, और समुद्री जहाज़ों को लूटना इसकी आदत बन गई। आहिस्ता आहिस्ता इसके साथियों में इजाफा होता गया, और पूरे बहीरा अरब में इसकी दहशत फैल गई। कोई भी माल बरदार जहाज़ इसके लूटने से न बचता था। इटली के समुद्री इलाकों पर हमले के दौरान जैक की मुलाकात ट्यूनिस के एक मुस्लिम समुद्री कमांडर से हुई, जिसके किरदार ने इसे बहुत मुतासर किया। जैक ने इसे ट्यूनिस की बंदरगाह पर अपने जहाज़ उतारने की दरख्वास्त की, जिसे इसने कबूल कर लिया,
اور یہاں رہ کر جیک نے اٹلی کے بحری جہازوں پر لوٹ مار جاری رکھی۔ آخرکار ایک ایسا وقت آ گیا کہ جیک ان سمندری لٹیروں والی زندگی سے تنگ آ گیا اور اس کی خواہش تھی کہ وہ یہ سب کچھ چھوڑ کر ایک عام شخص بن کر زندگی گزار دے۔ لہٰذا یہ سوچ کر اس نے برطانیہ کے بادشاہ جیمز من کو خط لکھا کہ وہ واپس آنا چاہتا ہے، اس کی بغاوت کو معاف کر کے اسے نئی زندگی گزارنے کی دعوت دی جائے، جسے برطانیہ کے بادشاہ جیمز من نے مسترد کر دیا۔ لہٰذا اس نے یہ سیم خط الجزائر میں موجود سلطنت عثمانیہ کے خلیفہ کو بھیجا، جس کو نہ صرف انہوں نے قبول کیا بلکہ ٹیونس کے کمانڈر نے اسے جان و مال کی حفاظت کی ضمانت بھی دی اور اس کے ساتھ بہت اچھا سلوک بھی کیا۔ لہٰذا جیک نے اپنی پچھلی زندگی چھوڑ کر ٹیونس میں ایک نئی زندگی شروع کر دی، جہاں پر مسلمانوں کے کردار نے اسے بہت متاثر کیا۔ اس نے سوچا کہ اسے ان لوگوں نے معاف نہیں کیا جس کے لیے اس نے ساری زندگی اپنی زندگی کو خطرے میں ڈالے رکھا، یعنی برطانیہ کی حکومت نے۔ لیکن دوسری طرف یہ مسلمان میری ساری غلطیوں کو معاف کرنے کے لیے تیار ہیں، میرے ساتھ اپنوں جیسا سلوک کر رہے ہیں، حالانکہ میں نے ان کے کئی جہاز لوٹے ہیں۔ اور جب اسے پتہ چلا کہ یہ سب اسلام کی تعلیمات ہیں تو 1 سال کے بعد اس نے اسلام سے متاثر ہو کر اپنے تمام ساتھیوں سمیت اسلام قبول کر لیا۔ اس نے ڈاکہ، شراب، چوری اور تمام برائیاں چھوڑ کر خود کو مسلمان کر لیا اور اپنا نام جیکورڈ سے بدل کر یوسف رئیس رکھ لیا۔ اپنی باقی کی زندگی اس نے سلطنت عثمانیہ کا حصہ بن کر گزار دی اور اسپین کے مسلمانوں کو بچانے کے اندر اس نے اپنی جان لگا دی اور انہیں سمندری راستے سے باہر نکالا جن پر بہت ظلم ہو رہا تھا۔ یوں 16ویں اور 17ویں صدی کے اندر ایک لٹیرا مسلمان ہو کر مسیحا بن کر مسلمانوں کی جان بچانے لگا۔ 1610 میں برطانیہ کی حکومت کو جب پتہ چلا کہ جیک مسلمان ہو کر سلطنت عثمانیہ کا بحری کیپٹن بن گیا تو ان کے ہوش اڑ گئے کہ ہمارا ایک ذہین کمانڈر ہماری ہی اب سردردی بنا ہوا ہے اور ترکش کا امامہ پہن کر سلطنت عثمانیہ کا سپاہی ہے۔ یہ ہمارے لیے بہت شرم کی بات ہے۔ دوستوں، کہا جاتا ہے کہ جیک کو بچپن ہی سے چڑیوں کے ساتھ کھیلنا بہت پسند تھا اور وہ ان کے ساتھ کھیل کر بہت خوش ہوتا تھا، اس لیے اس کے نام جیک کے ساتھ جیک سپیرو رکھ دیا گیا۔ جیکورڈ کی زندگی کے اندر ہی 1612 میں اس کی زندگی پر ایک کتاب لکھی گئی جس کا نام کرسچین ٹرن ترک رکھا گیا، یعنی کیسے ایک کرسچین ترک بن گیا، جسے رابرٹ ڈی بروئے نے لکھا جو کہ ٹیونس کا ایک سیاح تھا۔ اس نے اپنی اس کتاب میں لکھا کہ میں ایک ایسے شخص سے ملا کہ اسلام قبول کرنے کے بعد ایک مسیحا بن گیا اور لوگوں کے دلوں پر راج کرنے لگا، جس کی زندگی اس سے پہلے بالکل الٹ ہوتی تھی۔ وہ شراب اور لوٹ مار کا عادی تھا، لیکن اسلام لانے کے بعد سب کچھ بدل گیا۔ دوستو، جیک سپیرو کی اس زندگی سے ہمیں یہ سبق ملتا ہے کہ بعض اوقات حالات اور سنگت انسان کو غلط کاموں اور برائیوں کی طرف لے جاتی ہے، اس لیے ہمیں ایسے شخص کو ایک موقع ضرور دینا چاہیے جسے اپنی غلطیوں پر احساس ہو جائے اور ہو سکتا ہے وہ اپنا کردار بدل کر دنیا کو بدل کر رکھ دے۔ جیسا کہ علامہ اقبال نے بھی کہا ہے کہ ایاں یورش تاتار کے افسانے سے، پاسباں مل گئے کعبے کو صنم خانے سے۔ تو دوستو، یہ تھی ہماری آج کی ویڈیو۔ اس ویڈیو کے بارے میں آپ کی رائے کیا کہتی ہے کمنٹ سیکشن میں ضرور بتائیں اور جاتے جاتے چینل کو سبسکرائب اور اس ویڈیو کو فرینڈ کے ساتھ ضرور شیئر کریں۔ تھینکس فار واچنگ دس ویڈیو۔ اللہ حافظ۔